अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है वो इस हवाले से है कि नज़र किसी नाबीने की भी लग सकती है। आप बड़े हैरान होंगे कि नाबीने की नज़र कैसे लगती है। तो जी हाँ, नाबीने की नज़र भी लग जाती है। नज़र दरअसल इस आँखों की नज़र को नहीं कहते सिर्फ़, यानी नज़र का ताल्लुक सिर्फ आँखों के देखने के साथ नहीं होता, बल्कि देखे बगैर भी नज़र लग सकती है। नज़र दरअसल क़ुव्वत ख़यालिया का नाम है। इंसान का जो ख़याल है, इंसान जो सोचता है, उस ख़याल के अंदर अल्लाह ताला ने एक पावर और ताकत रखी है। इसे क़ुव्वत ख़यालिया कहा जाता है। हिप्नोटिज़म और मिस्मरिज़म में इसी क़ुव्वत ख़यालिया पर कंट्रोल हासिल किया जाता है, और जो आदमी अपनी क़ुव्वत ख़यालिया पर कंट्रोल हासिल करके इस क़ुव्वत ख़यालिया को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करना और हैंडल करना सीख जाता है, तो इसे ही हिप्नोटिज़म और मिस्मरिज़म कहा जाता है। इसके लिए मुख्तलिफ़ मशक़ें जो हैं वो की जाती हैं, और वो मशक़ें करने के बाद आदमी अपने जो है वो ख़याल को लगाम डाल देता है। लिहाजा वो फिर अपने ख़याल को जिस तरफ मोड़ना चाहता है, या इस ख़याल की जो ताकत है, जो इसकी तवानाई है, इस तवानाई से वो जो काम लेना चाहता है वो काम ले सकता है। नज़र लगना भी दरअसल यही क़ुव्वत ख़यालिया होती है कि इंसान के ख़याल के अंदर जो पावर और ताकत है, जब एक इंसान किसी चीज़ के बारे में पूरी तरह यकसू होकर सोचता है और अपने ख़याल की पूरी तवानाई और ताकत उस चीज़ पर फोकस कर देता है, तो अगर इंसान का ख़याल नेगेटिव है तो उसके नेगेटिव असरात उस चीज़ पर पड़ते हैं, और अगर इंसान का ख़याल पॉजिटिव है तो उसके पॉजिटिव असरात उस चीज़ पर पड़ सकते हैं। इस पर बहुत सारे तजर्बात भी दुनिया में हो चुके हैं। जापान में ख़ास तौर पर बहुत सारे इस पर तहक़ीक़ात हुई, तजर्बात हुए, और इसके तजर्बात आप ख़ुद घर में भी कर सकते हैं। जो तजर्बात हुए वो इस किस्म के थे कि मसलन कुछ लोगों ने पानी के 2 गिलास लिए और एक गिलास को एक कमरे में रख लिया और एक गिलास को दूसरे कमरे में, बोतल ले ली पानी को, उसको रख दिया, और फिर लोगों की ज़िम्मेदारी लगा दी कि जो भी इस बोतल के ऊपर, एक बोतल के ऊपर 1 नंबर लिख दिया, के ऊपर 2 नंबर लिख दिया, और लोगों को कहा कि जो भी इस 1 नंबर बोतल के पास से गुज़रे तो वो इसकी तारीफ़ करे कि कितना ही अच्छा पानी है, बड़ा बेहतरीन पानी है, ये बात कहते हुए गुज़र जाए। और लिहाजा उसके बाद जो दूसरी बोतल थी जो दूसरे कमरे में रखी हुई थी, उसके बारे में सबको बता दिया कि जो भी इस बोतल के पास से गुज़रे तो कहे कितना गंदा पानी है, कितना ख़राब पानी है, ये बात कहते हुए गुज़रे। तो इस तरह वो बोतलें रख दी गई और कई दिन तक ये अमल जारी रहा। जो भी 1 नंबर बोतल के पास से गुज़रता था उसकी तारीफ़ करता था, और जो भी 2 नंबर बोतल के पास से गुज़रता था उसकी जो है वो बुराई करता था। तो कोई 1 हफ़्ता या 10 दिन के बाद उन दोनों पानियों का लेबॉरेटरी टेस्ट किया गया, तो उन दोनों पानियों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। जिस बोतल और जिस पानी की तारीफ़ कर रहे थे लोग, वो पानी बिल्कुल सही था, सेहत के लिए मुफीद था, कोई उसमें इस तरह केमिकल जो है वो पैदा नहीं हुए थे, कोई इस किस्म का केमिकल का अमल नहीं उसके अंदर हुआ था। जबकि जो 2 नंबर जो बोतल थी, जिसको कहते हुए लोग बुराई करते हुए कहते थे, तो उसके अंदर जो है वो ऐसे कुछ जरासीम या इस किस्म के केमिकल्स पैदा हो चुके थे कि वो पानी पीने के काबिल नहीं रहा था, बल्कि उल्टा उसके अंदर ऐसे असरात पैदा हो गए थे कि जो इंसानी सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह थे। तो इस चीज़ का मुशाहिदा हम अपने घरों में भी करते हैं, और अगर नहीं करते तो हमें करना चाहिए कि घर के अंदर जब हम देखते हैं हमारे बहुत सारे बच्चे होते हैं, कोई बच्चे लायक होते हैं, कोई नालायक होते हैं, कोई पढ़ते हैं, कोई नहीं पढ़ते, कोई मेहनती होते हैं, कोई नहीं होते। तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि उनकी हम हर वक्त जो है उनकी बुराई करते रहते, तुम मेहनत नहीं करते, तुम पढ़ते नहीं हो, तुम नालायक हो। तो जब हम रोज़ाना बार बार उनको ये कहते हैं तो वो वाक़तन ही नालायक बन जाते हैं। हमारी इस नेगेटिव कलिमात और नेगेटिव जो ख़याल है, ज़ाहिर जिस वक्त हम कह रहे होते हैं, गुस्से में कह रहे होते हैं, दिमाग के साथ ज़ोर लगा के कह रहे होते हैं, तो वो ख़याल के असरात नेगेटिव उस पर पड़ते हैं। इसके बरक्स अगर हम नालायक से नालायक बच्चा हो, उस पर अगर हम जो है वो पॉजिटिव असरात डालेंगे, हम कहेंगे तुम बड़ा अच्छा पढ़ते हो, बहुत प्यारा लिखते हो, बहुत ज़हीन हो, बड़ी मेहनत करते हो, तो इसके पॉजिटिव असरात उस पर पड़ेंगे और वाक़तन वैसा बन जाएगा। अब आता हूँ मैं अपने असल मौजू की तरफ कि नाबीने की नज़र भी लग जाती है। तो नाबीने की नज़र भी ऐसे ही लगती है कि जिस वक़्त किसी नाबीने के ख़याल के अंदर जब वो मतलब सुनता जो है किसी चीज़ के बारे में, वो सुनता है कि बड़ी अच्छी चीज़ है या ये है वो है या जो भी, तो
تو اس سے اس کے خیال میں جس قسم کے تصور یعنی جس قسم کا خیال وہ پیدا ہوتا ہے، اچھا خیال پیدا ہوتا ہے پازیٹیو، تو پھر اس کے جو زبان سے کلمات نکلتے ہیں ان ساری چیزوں کو ملا کر اس کے اچھے اثرات پڑتے ہیں، اور اگر نیگیٹو خیال ہے تو اس کے نیگیٹو اثرات پڑیں گے. ٹھیک ہے جی. ہاں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو آدمی دیکھ بھی رہا ہے، جس کی نظر ہے تو اس کی ظاہر زیادہ نظر جلدی لگے گی، اور جو نہیں دیکھ رہا اس کی بھی لگتی ہے، نابینے کی بھی لگتی ہے، لیکن اس میں تھوڑی سی پاور اس میں کم ہوگی. اب اصل بات کی طرف ہم آتے ہیں کہ علاج کیا ہے، ہم کیسے ان اثرات سے محفوظ رہ سکتے ہیں. تو اس کا بڑا آسان طریقہ ہے جو ہمیں ہماری شریعت نے بتایا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کے نازل ہونے سے پہلے، ان صورتوں کے نازل ہونے سے پہلے کچھ کلمات اور دعائیں تھیں جن کے ذریعے انسانوں اور جنوں کی نظر اور حسد اور شر سے حفاظت کے لیے ان کو پڑھا کرتے تھے. لیکن جس وقت سورۃ الفلق اور سورۃ الناس یہ نازل ہو گئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی کلمات اور دعائیں پڑھنا چھوڑ دیں، اور ان صورتوں کے نازل ہونے کے بعد انہی صورتوں کے ذریعے حضور علیہ الصلوۃ والسلام انسانوں اور جنوں کی نظر اور شر سے حفاظت کے لیے پناہ مانگا کرتے تھے. چنانچہ آپ علیہ السلام کا یہ معمول تھا کہ 3 مرتبہ صبح معوذتین کہتے ہیں آخری 2 صورتوں کو، اور معوذات کہتے ہیں آخری 3 صورتوں کو. تو آپ علیہ السلام معوذات یعنی آخری 3 صورتیں، قرآن پاک کی آخری 3 صورتیں، ان کو 3 دفعہ صبح 3 دفعہ شام کو پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کرتے تھے، اور پھر تھتکارتے تھے، اور پھر اس ہاتھوں کو پورے جسم، سر سے لے کر پاؤں تک پورے جسم پر پھیر دیا کرتے تھے جہاں تک ہاتھ پہنچتا ہے. تو اس طرح یہ ایک سنت طریقہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے، جو آپ نے ہمیں امت کو تعلیم دیا. اور اس پر آپ اتنے کاربند تھے کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب آپ کا آخری وقت تھا اور آپ بیمار تھے اور آپ سے یہ عمل ہو نہیں سکتا تھا، تو میں نے آپ کے معمول کے مطابق، آپ کی جو عادت تھی صبح شام کی، اس کے مطابق میں نے پڑھ کر اپنے معوذات پڑھ کر اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے برکت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر ہاتھ پھیرے. تو یہ وہ چیز ہے کہ جو ہمیں نظر سے بچا سکتی ہے. بالفرض اگر ہم اس کی پابندی نہیں کر سکی، کسی دن ہو جاتا آدمی سے ناغہ ہو جاتا، اور اسی دن اگر ہمیں نظر لگ گئی تو پھر اس کے علاج کے لیے بھی ہمیں شریعت نے جو تعلیم دی ہے وہ ایک تو یہ ہے کہ اگر ہمیں یہ معلوم ہو کہ کس کی نظر لگی ہے تو پھر اس کے وضو کا پانی یا اس کا مستعمل پانی، یعنی ایسا پانی کہ جو اس نے استعمال کیا، اپنا منہ دھویا ہے، اپنے ہاتھ دھوئے ہیں یا وہ نہایا ہے، تو وہ جو اس کے جسم کے ساتھ ٹچ ہو کر جو پانی علیحدہ ہوا ہے وہ پانی منگوائیں. اور اگر وہ ہمیں پتہ ہے کہ فلاں آدمی ہے تو اسے کہہ دیں ہم بھائی آپ کی نظر لگی ہے اور یہ سنت طریقہ ہے، اس طریقے سے نظر اتر سکتی ہے، لہٰذا آپ ذرا اس برتن میں آپ وضو کریں، اپنے جسم پر پانی بہائیں، منہ ہاتھ دھوئیں، تو وہ پانی جا کر ہم جس کو نظر لگی ہے اس پر بہائیں گے تو ٹھیک ہو جائے گا. چونکہ اس طرح کا واقعہ حضور علیہ السلام کی زندگی میں پریکٹیکلی پیش آیا اور آپ علیہ السلام نے یہ تعلیم دی اور اس طرح نظر اتری بھی. تو نظر لگ جائے تو ایک تو اس کا یہ طریقہ ہے اگر ہمیں وہ معلوم ہو. اگر معلوم نہ ہو تو پھر دعائیں بھی ہیں، سورہ قلم کی آخری آیات ہیں وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا. اسی طرح بچوں پر آپ علیہ السلام جو دم کیا کرتے تھے اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن عین لامہ، یہ دعا ہے، اور ان دعاؤں کا ہم اہتمام کریں. اور بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ اگر ہمیں نظر لگنے والے کا نہیں پتہ تو پھر کسی بھی شخص کے وضو کا پانی ہم اپنا ہی خود ہی ایک برتن میں وضو کریں اور اس پانی کو اس پر جس بچے پر یا جس کو نظر لگی ہے اس پر ڈال دیں، اس کو سر پر ڈال دیں یا اس پر چھڑکاؤ کریں، انشاءاللہ اس سے بھی نظر اتر جائے گی. مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس پر آپ عمل کریں گے اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.